मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपके सामने ऐसा अमल जो जिन्नात पे बहुत ज़्यादा भारी होता है और जिन्नात उसका मुकाबला नहीं कर सकते, आपके सामने पेश किया जाएगा और आप इस अमल को करके आप जिन्नात से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। लेकिन ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि कुछ बीमारियाँ जिन्नात के ज़रिए जो आती हैं वो जादू के ज़रिए से होती हैं। यानी कुछ बीमारियाँ जिन्नात जादू के ज़रिए मुसल्लत की जाती हैं, यानी जादू किया जाता है और फिर उस मरीज़ पे जिन्नात भेज दिए जाते हैं। तो ऐसा मरीज़ जो है उसका इलाज का तरीका कुछ और है, लेकिन जिस मरीज़ पे सिर्फ़ खालिसतन एक जिन हो, वो इंसान को तंग कर रहा हो, तो उसके लिए ये आयात बहुत ज़्यादा अहम है। वो मरीज़ इन आयात को सुने, पढ़े, तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्दी ये मरीज़ शफ़ायाब हो जाता है। अगर आप चैनल पर नए तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो मेरी आप तक पहुंचती रहे। तो जिन्नात हों या इंसान अगर ज़ालिम हों तो कुरान ने कहा है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ा, कि हमने कुरान में से कुछ आयतें ऐसी नाजिल की हैं जो मोमिनों के लिए शफ़ा और रहमत हैं। वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला ख़सारा, नहीं होता ज़ालिमों को मगर ख़सारा होता है। तो इस आयत में यानी कि जिन हो या इंसान हो जो ज़ालिम होगा, अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसको कुरान से ख़सारा देंगे, क्योंकि वो अल्लाह की हुक्म अदूली करता है और हुक्म अदूली करने की वजह से, क्योंकि अल्लाह ने जिन और इंसान को इबादत के लिए पैदा किया है, अब ये हुक्म अदूली करेंगे तो इन्हें ख़सारा होगा। जिन्नात को अक्सर ये देखा गया है कि उन जिन्नात के लिए जो शर फैलाते हैं और कुफ़र करते हैं और मुसलमानों को परेशान करते हैं, और वो बाज़-औक़ात इन मुसलमानों में से भी होते हैं और बाज़-औक़ात जिन्नात में से भी होते हैं। यानी क्या करते हैं, शर फैलाते हैं, मुसलमानों को तंग करते हैं और इनका मकसूद ये होता है कि वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला की बंदगी से लोगों को रोक दें। यानी इसकी मिसाल ऐसे है कि जिस तरह इंसानों के अंदर अच्छे और बुरे लोग होते हैं, इसी तरह जिन्नात के अंदर भी अच्छे बुरे लोग होते हैं और इनका मकसूद ये होता है कि ये बंदा इंसान अल्लाह की इबादत से रुक जाए और अक़ीदा तौहीद से फिर जाए। जैसे हमारे दौर के अंदर जिस तरह ज़ाहिरी तौर पे मुसलमान कलमा पढ़ता है, लेकिन अक़ीदे के लिहाज से ये इंसान कुफ़र में फंस जाता है, इसी तरह ये जिन्नात भी अक़ीदा रखते हैं। कोई ईसाई होता है, कोई यहूदी होता है, कोई इसी तरह जो है हिंदू होता है और किसी तरह कोई मुसलमान होता है, लेकिन अक़ीदे के लिहाज से वो इंसान तौहीद से दूर होता है। तो इस तरह के जिन्नात जब इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं, तो इनका असल मकसूद ये होता है कि बंदे को तौहीद से हटा दिया जाए। इनके लिए अल्लाह ताला ने जो आयात नाज़िल की हैं, ये चीज़ें उन पे बहुत भारी होती हैं। यानी जो आयतें अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जिन्नात के लिए नाज़िल की हैं, ये आयतें उन पे बहुत भारी होती हैं और फिर उस की वजह से इनको तकलीफ़ होती है। जैसे आप देखें कि सूरह रहमान के अंदर अल्लाह ने फ़रमाया, या माशरल जिन्नि वल इंस इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फनफुज़ू ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। ऐ जिन और इंसानों की जमात, अगर तुम में ताकत है तो तुम ज़मीन आसमान के किनारों से निकल जाओ, बस तुम अल्ला तनफुज़ू इल्ला बिसुल्तान, ज़ोर लगाने के तुम नहीं निकल सकोगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान युरसलु इलैकुमा शवाज़ुम मिन नार व नुहासुन फ़ला तंतसिरान। जब तुम ऐसा करने लगोगे कि आसमानों के किनारों पे चढ़ने लगोगे, तो तुम पे आग के अंगारे आएंगे और तुम फिर वापस लौटोगे। तो यानी ये इंसान या जिन ज़मीन और आसमान के किनारों से नहीं निकल सकता। और अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जिन्नात की ताकत को बताया कि ये क्या करेंगे, जिन किनारों से जब निकलेंगे तो इनके ऊपर आग के शोले पड़ेंगे और ये वापस फिर के जो है ना ज़मीन की तरफ पलटेंगे। अब ऐसा मरीज़ कि जिसको जिन्नात का मसला हो, तो सबसे पहले जो मालिज होता है, वो जो तरीका इलाज होता है, वो जिन्नात को दावत देता है और जिन्नात को खूब अच्छी तरह दावत दे के उसको नेकी पे उबारा जाता है। जैसे आप देखें कि ये चीज़ कुरान और हदीस से साबित है। जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो जिन्नात की जमात आई, तो वहाँ पे कुल ही अलैया अन्नहु इस्तमाअ नफ़रुम मिनल जिन्न, तो कह दीजिए आप कि मेरे पास वही आई कि मेरे पास एक जिन्नों की जमात आई, तो कहने लगी इन्ना समीना कुरानन अजबा, हमने एक अजीब कुरान सुना है। यहदी इला रुश्दी, वो हिदायत करता है नेकी की तरफ, आमन्ना भी, हम उस पे ईमान ले आए, वला नुश्रिका बिरब्बिना अहदा, हम अपने रब के साथ शरीक नहीं करते। तो यानी ये जो दावत है, ये चीज़ जिन्नात को तकलीफ़ देती है और फिर उसको बदन से निकालने के लिए सबसे अहम चीज़ है। तो ये दावत देना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और हदीस से साबित है कि जिस इंसान के ऊपर जिन्नात का मसला, उसे दावत दे के उसको जुल्म से रोका जाए। तो अब यहाँ पे यानी कि दावत दे के जो मालिज होता है, वो उसको दावत दे के जिस्म से निकालता है।
اب اس میں جب دعوت دی جاتی ہے تو دعوت دینے میں ایک تو لوگوں کے اندر ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ جنات کو حاضر کر لیتے ہیں اور حاضر کرنے کے بعد پھر اس کو جسم سے نکالتے ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھی یہ آدمی بڑا جو ہے نا زبردست علاج کرنے والا ہے، حالانکہ شرعی طور پہ جنات کو حاضر کرنا مقصود نہیں ہے کہ جنات کو آپ حاضر کریں، ہاں کبھی اگر حاضر ہو جاتے تو پھر اسے آپ کلام کر کے اس کو جنات کو نکال دیں، لیکن شرعی طور پہ جو حکم ہے کہ اپنے دشمن سے باتیں نہ کرو، تو یہ نیت نہ کرے کہ یہ حاضر ہو اور میں اس سے باتیں کروں، بلکہ یہ جو آیات پڑھی جاتی ہیں اس پہ وہ اس کا تحمل نہ کر سکے اور اس کے جسم سے نکل جائے، یہ مقصود ہوتا ہے۔ تو اس کر کے جو معالج صحیح طریقے سے علاج کرنے والے ہوتے ہیں وہ ایسا نہیں کرتے، بلکہ شرعی طریقہ علاج کو وہ خوب اچھی طرح جانتے ہیں اور اس شرعی طریقہ علاج سے الحمدللہ وہ مریض ٹھیک ہوتا ہے۔ جس کر کے اس چیز کو ذہن سے نکالا جائے کہ جن حاضر ہوگا تو وہ نکلے گا، بلکہ اللہ نے قرآن کے اندر وہ طاقت رکھی ہے کہ جیسے ہی وہ اس چیز کو کرتا ہے تو یہ جنات اس کا تحمل نہیں کر سکتے اور پھر بدن سے نکل جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ چونکہ ابلیس جو تھا اس نے اللہ کی نافرمانی کی تھی اور آدم کو سجدے سے انکار کیا تھا، تو سب سے مین جو جنات کا مقصود ہوتا ہے وہ عقیدہ توحید سے انسانوں کو ہٹانا ہوتا ہے، یعنی عقیدہ توحید سے انسانوں کو ہٹانا ہوتا ہے، اور جب یہ جنات جسم میں داخل ہو کے اس انسان کو مختلف لوگوں کے پاس لے کے جاتے ہیں، کوئی دھاگا باندھ دیتا ہے، کوئی اسی طرح جو ہے شرکیہ دم کرتا ہے، تو ان کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ یہ شرک کرے اور شرک کرنے کے ساتھ اس کا ایمان ختم ہو جائے، کیونکہ یہ لوگ فسق میں مبتلا ہوتے ہیں، یعنی جنات، اور ان کا مقصود ہوتا ہے کہ یہ لوگ بھی کیا کریں، فسق میں مبتلا ہو جائیں۔ تو وہ جو حضرت آدم علیہ السلام کو ابلیس نے کیا کیا تھا، دھوکہ دیا تھا اور دھوکہ دے کے جنت سے نکالا تھا، یہ بھی دھوکہ دہی کے ساتھ کیا کرتے ہیں، انسان کو گمراہ کرتے ہیں۔ تو اس میں پھر ایسے مریض کو کہ جس کے اوپر اس طرح کا مسئلہ ہو جائے کہ جنات مسلط ہو چکے ہیں، تو میں نے کہا کہ مقصود ان کا کیا ہوتا ہے، توحید سے ہٹانا ہوتا ہے، اور وہ جو توحید کی آیات ہیں ان کے پڑھنے سے مریض کو پھر فائدہ ہوتا ہے۔ تو توحید کی آیات میں جیسے سورۃ بقرہ کی پہلی جو ہے نا رکوع ہے اس کو پڑھنا، اور پھر سورۃ بقرہ کا جو آخری رکوع ہے اس کو پڑھنا، یعنی اس کے اندر توحید کا ذکر ہے، اور پھر اسی طرح آیت الکرسی کا پڑھنا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کہ وہ اللہ ہے کہ نہیں کوئی معبود، وہ زندہ ہے اور اس نے ساری چیز کو، دنیا کے سارے نظام کو تھاما ہوا ہے، لا تاخذ سنۃ ولا نوم، نہ اسے نیند آتی ہے نہ اسے اونگ آتی ہے، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے جو کوئی زمین اور آسمان میں۔ تو یہاں پہ کیا توحید کو ذکر کیا جا رہا ہے۔ تو یہ آیت الکرسی مریض کو، جنات والے مریض کو کیا کرتی ہے کہ جنات اس کا تحمل نہیں کر سکتے، اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کرے۔ پھر اسی طرح یہ آیتیں ہیں، اور پھر افحسبتم انما خلقناکم، اس کے اندر تقریباً 3-4 آیتیں ہیں، 115 سے لے کے 118 نمبر آیت تک سورۃ المومنون کی یہ آخری آیات چل رہی ہیں، تو ان کو پڑھنا، اور پھر سورۃ فلق اور سورۃ الناس کو پڑھنا، یعنی ان ساری آیتوں کے اندر جو ہے نا توحید ہے، اور اس توحید کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، جنات تحمل نہیں کر سکتے اور پھر آہستہ آہستہ بدن سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایک تو یہ آیتیں ہیں، اور پھر اس کے بعد چوتھا کلمہ جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا ذو الجلال والاکرام بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یعنی یہ کلمہ اس کو بہت زیادہ پڑھنے کی کوشش کرے، جیسے صبح 100 دفعہ پڑھ لے۔ اب ان آیتوں کو یعنی جو مریض جو ہے پڑھنا جانتا ہے تو ان آیتوں کو جو میں نے بتائی ہیں، بقرہ کا پہلا رکوع اور آخری رکوع، آیت الکرسی، اور اسی طرح جو ہے اس کی سورۃ المومنون کی آخری 3 آیتیں 115 سے لے کے 118 تک، ان کو تقریباً کوشش کرے 21 دفعہ پڑھ لے، اسی طرح اگر 21 دفعہ نہیں پڑھ سکتا 15 دفعہ پڑھ لے، یعنی ایک آیت کو بار بار پڑھے اور پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لے، پانی پہ دم کرے، اور پھر وہ پانی پینے کے لیے استعمال کرتا رہے، اور پھر اس کے ساتھ جو تیسرا کلمہ چوتھا کلمہ بتایا ہے اس کو تقریباً 100 دفعہ تو ضرور کوشش کرے کہ اس کو پڑھ لے، صبح کے وقت پڑھ لے یا پچھلے ٹائم پڑھ لے عصر کے بعد، تو اس طرح کر کے اس کو پانی پہ دم کرے، پانی پینے کے لیے استعمال کرے، کچھ وقت تک کرے گا تو الحمدللہ اس کے بدن سے جنات نکل جائیں گے۔ یہ تھی یعنی کیونکہ جنات کا مقصود انسان کو توحید سے ہٹانا ہوتا ہے، اور یہ توحید والی آیتیں ہی ہیں جو جنات کو تکلیف دیتی ہیں اور پھر بدن سے نکلنے میں یہ مددگار ثابت ہوتی ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر انسانوں کی مدد کرتا ہے، اور پھر جنات اس کا تحمل نہیں کر سکتے اور بدن سے بہت جلد نکل جاتے ہیں۔ یہ تھی کچھ جنات جس انسان پہ مسلط ہو جاتے ہیں اس کے بارے میں کچھ حقیقت، اور پھر اس کا علاج، یعنی اس کو پانی پہ دم کرے، دم کر کے پانی پیے بھی، سر پہ بھی لگائے اور اس کے گلے پہ وغیرہ پہ بھی لگاتا رہے، اور جہاں جسم کے جس حصے میں تکلیف ہو وہ پانی لگاتا رہے، تو کچھ وقت تک ایسا کرنے سے الحمدللہ اس کے بدن سے جنات نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔